बस इसी बात से घबराया हुआ लगता हूँ, खुद को अंदर से कहीं ढाया हुआ लगता हूँ। तुम नहीं जानते हिजरत के मसाइल क्या हैं, तुम नहीं जानते हिजरत के मसाइल क्या हैं। घर का मालिक हूँ मगर आया हुआ लगता है। मुनासिब हो तो ऊपर नहीं जाते, हम ताज़ा घुटन छोड़ के छत पर नहीं जाते। देखो मुझे अब मेरी जगह से नहीं, देखो मुझे अब मेरी जगह से न हिलाना, फिर तुम मुझे तरतीब से रख कर नहीं जाते। भी पूछा नहीं जाता न सुना जाता है, मेरे जैसों को तो बस देख लिया जाता है। कुछ भी पूछा नहीं जाता है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, क्या अच्छा। कुछ भी पूछा नहीं जाता न सुना जाता है, मेरे जैसों को तो बस देख लिया जाता है। हम हैं दफ्तर में किसी काम से आए हुए लोग, हम हैं दफ्तर में किसी काम से आए हुए लोग, बंद है कह के जिन्हें टाल दिया जाता है। फरेबे रंगो बू में इतनी आसानी मुयस्सर है, फरेबे रंगो बू में इतनी आसानी मुयस्सर है, जिसे जो चाहिए वैसी परेशानी मुयस्सर है, जिसे जो चाहिए वैसी परेशानी मुयस्सर है। तुम्हें मालूम थोड़ी है कि मेरा काद क्या शय है, तुम्हें मालूम थोड़ी है कि मेरा काद क्या शय है, अभी तो बस तुम्हें मेरी फरावानी मुयस्सर है, अभी तो बस तुम्हें मेरी फरावानी मुयस्सर है। मेरे हमदम बुरा मत मानना लेकिन यही सच है, मेरे हमदम बुरा मत मानना लेकिन यही सच है। यहाँ पर हर मुयस्सर चीज़ इम्कानी मुयस्सर है, पड़े रहने से मुझ में कुछ कमी बेशी नहीं होगी, पड़े रहने से मुझ में कुछ कमी बेशी नहीं होगी, मगर जिस शख्स को मेरी निगहबानी मुयस्सर है। हमारी आँख है दरियाई खींच लेती है, बहाव दे के तवानाई खींच लेती है। बहुत से लोग अचानक यूं ही नहीं मरते, बहुत से लोग अचानक यूं ही नहीं मरते, उन्हें ज़मीन में तन्हाई खींच लेती है। अभी तो तुम्हारी कशीदा कार नज़र, कभी कभी तो तुम्हारी कशीदा कार नज़र लिबास ज़ीस्त की तुरपाई खींच लेती है। तुम्हें वो रोशनी साया नवाजती होगी, तुम्हें वो रोशनी साया नवाजती होगी, मेरे बदन से तो परछाई खींच लेती है। मैं मुतमैन न हुआ उससे बाहर आकर भी, मैं मुतमैन न हुआ उससे बाहर आकर भी, मुझे पता था वो गहराई खींच लेती है। हमारे पाँव बुला तो चुके हैं रक्स मगर, हमारे पाँव बुला तो चुके हैं रक्स मगर, कभी कभी कोई शहनाई खींच लेती है। सुना देना। मुसीबतें सरबराह होंगी, अकीदतें बेलिबास होंगी, थके हुओं को कहाँ पता था कि सुबह यूं बदहवास होगी। तू देख लेना हमारे बच्चों के बाल जल्दी सफ़ेद होंगे, तू देख लेना हमारे बच्चों के बाल जल्दी सफ़ेद होंगे, हमारी छोड़ी हुई उदासी से साथ नस्लें उदास होंगी। कहीं मिले तुमको भूरी रंगत की गहरी आंखें मुझे बताना, कहीं मिले तुमको भूरी रंगत की गहरी आंखें मुझे बताना, मैं जानता हूँ कि ऐसी आंखें बहुत अज़ियत शनास होंगी, और मैं सर्दियों की ठिठुरती शामों के सर्द लम्हों में सोचता हूँ, वो सुर्ख हाथों की गर्म पोरें न जाने अब किसको रास होंगी। और शेर देखिए, ये शेर खसूसी देखिए कि ये जिसकी बेटी के सर की चादर कई जगह से फटी हुई है,
یہ جس کی بیٹی کے سر کی چادر کئی جگہ سے پھٹی ہوئی ہے، تم اس کے گاؤں میں جا کے دیکھو تو آدھی فصلیں کپاس ہوں گی۔ کہ سب لوگ کہانی میں ہی مصروف رہے تھے، دراصل اداکار حقیقت میں مرے تھے۔ ڈاکٹر صاحب، سب لوگ کہانی میں ہی مصروف رہے تھے، دراصل اداکار حقیقت میں مرے تھے۔ جاتے ہوئے کمرے کی کسی چیز کو چھو دے، جاتے ہوئے کمرے کی کسی چیز کو چھو دے، میں یاد کروں گا کہ تیرے ہاتھ لگے تھے۔ تو ویرانی سے خوش ہوتے ہیں، ہم کسی شے کی فراوانی سے خوش ہوتے ہیں۔ جب بھی ہم لوگ ہنسیں ہم کو دلاسا دینا، جب بھی ہم لوگ ہنسیں ہم کو دلاسا دینا، ہم کسی اپنی پریشانی سے خوش ہوتے ہیں۔ جسم کی چیخ و پکار سے پہلے صدائیں آتی تھیں قرب و جوار سے پہلے۔ ہمارے ربط کو ترتیب نے بگاڑا ہے، میں اس کے ساتھ کھڑا تھا قطار سے پہلے۔ کسی نے گنتے ہوئے مجھ سے بد حسابی کی، کسی نے گنتے ہوئے مجھ سے بد حسابی کی، میں ڈھیر سارا پڑا تھا شمار سے پہلے۔ ان سے پوچھو جنہیں آشفتہ سری آتی ہے، کتنی مشکل سے یہ بے راہ روی آتی ہے۔ ہی روز ہوئے ہیں تجھے گھر سے نکلے، چند ہی روز ہوئے ہیں تجھے گھر سے نکلے، اتنے عرصے میں کہاں در بدری آتی ہے۔ میرے سامنے اترایا نہ کر زخموں پہ، یوں میرے سامنے اترایا نہ کر زخموں پہ، تجھ سے اچھی مجھے زنجیر زنی آتی ہے۔ یہ جو تم چاک لیے پھرتے ہو دانش نقوی، یہ جو تم چاک لیے پھرتے ہو دانش نقوی، کون مانے گا تمہیں بخیا گری آتی ہے۔ مشکل دن بھی آئے لیکن فرق نہ آیا یاری میں، مشکل دن بھی آئے لیکن فرق نہ آیا یاری میں، ہم نے پوری جان لگائی اس کی تابع داری میں، اور بے ایمانی کرتے تو پھر شاید جیت کے آ جاتے، چاہے ہار کے واپس آئے کھیلے اپنی باری میں۔ میٹھے میٹھے ہونٹ ہلائے کڑوی کڑوی باتیں کی، کیکر اور گلاب لگایا اس نے ایک کیاری میں۔ اور یہ شعر دیکھیے گا کہ تیری جانب اٹھنے والی آنکھوں کا رخ موڑ لیا، تیری جانب اٹھنے والی آنکھوں کا رخ موڑ لیا، ہم نے اپنے عیب دکھائے تیری پردہ داری میں۔ جانے اب وہ کس کے ساتھ نکلتا ہوگا راتوں کو، جانے کون لگاتا ہوگا 2 گھنٹے تیاری میں۔